बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक दिन इंसान को मरना और अपनी करनी का फल भुगतना है। अगर ज़िंदगी में नेक अमाल किए होंगे तो आखिरत में उसकी जज़ा पाएगा, और अगर बुरे अमाल किए होंगे तो आखिरत में उसकी सज़ा पाएगा। जब इंसान की रूह कब्ज़ होती है तो रूह को जिस्म के तसर्रुफ़ से रोक दिया जाता है। यही वजह है कि मरने के बाद अजसाम हरकत नहीं करते, वो खुश्क लकड़ी की तरह हो जाते हैं। और मौत के बाद अक्ल, ईमान और मारिफत रूह के साथ जाते हैं। अलबत्ता मौत के बाद रूह का अपने जिस्म से ताल्लुक़ बाकी रहता है, और नींद भी एक किस्म की मौत है। लिहाजा जब इंसान सो जाता है तो उसकी रूह आलम मलकूत में चली जाती है, और मुर्दा इंसान की रूह से मुलाकात करती है। जिंदा और मुर्दा की रूहों का आपस में मुलाकात करना साबित है, और ये बात भी साबित है कि मरने के बाद जिंदा लोग किसी को ख्वाब में देखते हैं और उसके हाल के बारे में पूछते हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुरान पाक की आयत करीमा की तफसीर बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि मुझे मालूम हुआ कि ज़िंदा और मुर्दा लोगों की रूहें ख्वाब में एक दूसरे से मुलाकात करती और सवालात करती हैं। बस मुर्दा की अरवाह को अल्लाह ताला रोक लेता है और जिंदों की अरवाह को उनके जिस्म में लौटा देता है। एक और रिवायत है जिसके रावी हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। फरमाते हैं कि जब बंदा मर जाता है तो उसकी रूह को 1 महीने तक उसके घर के इर्द गिर्द और 1 साल तक उसकी कब्र के इर्द गिर्द घुमाया जाता है। फिर उसे उस मुकाम पर पहुंचा दिया जाता है जहां जिंदों और मुर्दों की अरवाह बाहम मुलाकात करती हैं। दोस्तों, मरने वालों से मुलाकात पर एक दलील ये भी है कि जिंदा शख्स मुर्दा को ख्वाब में देखता है, और वो मुर्दा उस जिंदा को अमूर गैबिया की खबर देता है, और वो इसी तरह होती है जैसी कि उसने खबर दी। हज़रत इमाम जलालुद्दीन सुयूती अश-शाफ़ई रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हज़रत इमाम मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो कि हज़रत इमाम हुसैन के शागिर्द हैं और मुअब्बर हैं, यानी ख्वाब की ताबीर बयान करते हैं। आप फरमाते हैं कि मुर्दा जो बात बताए वो हक होती है, क्योंकि वो दार हक यानी बरज़ख में होता है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि ज़ायर कब्र के पास आता है तो उसे कब्र से और ऐसे ही साहिब कब्र को उससे एक ख़ास ताल्लुक़ हासिल होता है, और इन दोनों ताल्लुकात की वजह से दोनों के दरमियान मानवी मुलाकात और एक ख़ास रब्त यानी ताल्लुक़ हासिल हो जाता है। अब अगर साहिब कब्र ज़्यादा क़ुव्वत वाला है, ज़्यादा नेकोकार है, ज़्यादा परहेज़गार था, तो ज़ायर जो शख्स कब्र की ज़ियारत करने वाला आया है उससे मुस्तफ़ीज़ होता है, और बरअक्स होता है। एक बंदा नेक नहीं है, आम मोमिन है, तो उसको उस तरह फ़ायदा नहीं होता जिस तरह के किसी ख़ास बंदे के फ़ौत होने से होता है। ऐसे बेशुमार वाक़यात हैं जो इस बात पर दलालत करते हैं कि ज़िंदों और मुर्दों की अरवाह की आपस में मुलाकात होती है। इमाम जलालुद्दीन सुयूती शाफ़ई रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी मशहूर तसनीफ़ शरहुस्सुदूर फ़ी अहवालिल मौत वल क़ुबूर में इस तरह की कसीर रवायात नकल फरमाते हैं। चुनांचे आप फरमाते हैं कि एक औरत का हाथ शल था, और वो अज़वाज मुतहहरात रज़ी अल्लाह ताला अन्हुन अजमाइन यानी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़वाज में से किसी के पास हाजिर हुई और अर्ज़ की कि अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि वो मेरा हाथ दुरुस्त फरमा दे। उन्होंने दरियाफ़्त फरमाया कि तुम्हारा हाथ किस तरह शल हुआ? उसने बताया कि मेरे वालिद बहुत मालदार थे, जबकि मेरी वालदा सदका नहीं दिया करती थी। अलबत्ता एक मरतबा हमारे यहाँ एक गाय ज़बह हुई तो मेरी वालदा ने थोड़ी सी चर्बी एक मस्कीन को दे दी और एक फटा पुराना कपड़ा भी दे दिया। जब मेरे वालिदैन का इंतकाल हो गया तो मैंने अपने वालिद को ख्वाब में देखा, वो एक नहर पर हैं और लोगों को सैराब कर रही हैं। मैंने कहा, अब्बा जान, क्या आपने अम्मी को देखा है? उन्होंने कहा, नहीं। फिर मैं अपनी वालदा को तलाश करने लगी, चुनांचे मैंने उन्हें इस हाल में पाया कि उनके जिस्म पर उस फटे पुराने कपड़े के अलावा कोई कपड़ा ना था जो उन्होंने सदका किया था, और हाथ में वही चर्बी का टुकड़ा था जो उन्होंने सदका किया था। वो उसे दूसरे हाथ पर मारती और उसका असर जो हाथ पर लगता उसे चूस लेती और कहती, हाय प्यास, हाय प्यास।
میں نے کہا اے امی جان کیا میں آپ کو پانی نہ پلاؤں؟ انہوں نے کہا کہ ہاں کیوں نہیں۔ چنانچہ میں اپنے والد کے پاس آئی اور ان سے ایک برتن لے کر اپنی والدہ کو پانی پلا دیا۔ وہاں پر موجود ایک شخص نے کہا کہ اس عورت کو پانی کس نے پلایا؟ جس نے اسے پانی پلایا اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ شل کر دے۔ لہٰذا جب میں بیدار ہوئی تو میرا ہاتھ شل ہو چکا تھا۔ دوستو سب سے پہلے ہم یہ معلوم کرتے ہیں کہ خوابوں کی شرعی حیثیت کیا ہے اور ان لوگوں سے بیان کرنے کا حکم کیا ہے۔ اس سلسلے میں صحیح حدیث مبارکہ سے ثابت ہے کہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے اچھے خواب کو نبوت کا 46واں حصہ قرار دیا ہے۔ صحیح بخاری شریف کے حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ نیک مسلمان کا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہوتا ہے۔ دوسری روایت ہے کہ نبوت ختم ہو گئی، اب میرے بعد نبوت نہ ہوگی، ہاں بشارتیں ہوں گی۔ عرض کیا گیا وہ بشارتیں کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا اچھا خواب آدمی خود دیکھے یا اس کے لیے دیکھا جائے۔ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جو اسے بھلا معلوم ہو تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور اسے چاہیے کہ اس پر اللہ تعالیٰ کی حمد بجا لائے اور لوگوں کے سامنے بیان کرے۔ دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ خواب کتنی قسم کے ہوتے ہیں؟ دوستو خواب 4 قسم کے ہوتے ہیں۔ نمبر 1 پر نفسانی خواب ہوتا ہے۔ نفسانی خواب وہ ہوتا ہے کہ جو ہم دن بھر میں کام کرتے ہیں وہی ہمیں خواب میں نظر آ جاتا ہے، جس طرح کہ ہم فیکٹری میں کام کرتے ہیں یا کہیں ہم ملازمت کرتے ہیں یا کہیں پر ہم پڑھتے ہیں، ہم اسٹوڈنٹ ہیں یا امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں، تو جو کچھ ہم نے دن بھر میں دیکھا ہوتا ہے وہی رات کو ہمارے خواب میں نظر آنا شروع ہوتا ہے۔ دوستو ایسے خواب کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی۔ اسی طرح دوسرا خواب جو ہوتا ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ شیطان ہمیں اکثر وحشتناک طریقے سے نظر آتا ہے۔ شیطان آدمی کو خواب میں ڈراتا ہے، خواب میں اس کے ساتھ کھیلتا بھی ہے۔ اس کو فرمایا کہ کسی سے ذکر نہ کرو کہ تمہیں ضرر نہ دے۔ ایسا خواب دیکھے تو بائیں طرف 3 مرتبہ تھوک دے اور اعوذ باللہ پڑھے، اور پھر یہ کہ وضو کر کے 2 رکعت نوافل ادا کر لے۔ دوستو تیسرا خواب القائے فرشتہ ہوتا ہے۔ وہ فرشتوں کی طرف سے ہوتا ہے کہ فرشتے اسے موجودہ یا غیب کی آنے والی جو اس کے فیوچر کے اندر جو معاملات ہونے والے ہیں اس کی طرف اشارہ دیتا ہے۔ اور چوتھا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے۔ دوستو بعض علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اچھا خواب وحی کی اقسام میں سے ہے، بس سویا ہوا شخص معرفت الہی میں سے جس شے سے ناواقف ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اس پر مطلع فرما دیتے ہیں اور اس کا وقوع و ظہور حالت بیداری میں ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی پاک علیہ السلام جب صبح کرتے تو صحابہ کرام علیہم رضوان سے استفسار فرماتے کیا آج کی شب تم میں تھے کسی نے کوئی خواب دیکھا؟ اور یہ اس لیے تھا کہ اچھا خواب سب آثار نبوت میں سے ہے، پر امت کے سامنے اسے ظاہر فرمانا لازم ٹھہراؤ، اور لوگ اس مرتبہ سے بالکل ناواقف ہیں، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہمیت دیتے ہیں اور اس کے متعلق روزانہ دریافت فرمایا کرتے تھے، جبکہ اکثر لوگ خواب دیکھ کر اس پر اعتماد کرنے والے کا مذاق اڑاتے ہیں۔ دوستو خواب برحق ہوتے ہیں، اچھے اور برے خواب دونوں ہی برحق ہوتے ہیں، مگر اس کی بہت ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہوتی ہیں۔ آج ہم نے آپ کو مختصراً کچھ خواب کے بارے میں معلومات فراہم کی ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے یوٹیوب چینل دلچسپ ویڈیوز کو آپ سبسکرائب کریں، اور ہماری اس ویڈیو کو آگے آپ شیئر کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔